फैसल आबाद FDA की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। शहर की मुनासिब तरक्की और मनसूबाबंदी के लिए 20 साल मास्टर प्लान 3 साल बाद भी मुकम्मल न हो सका। 2016 में FDA ने 2036 तक के मास्टर प्लान पर काम शुरू किया। कॉलोनी, सनतों, पुल और दीगर तामीरात के हवाले से ताहाल फैसला न हो सका। DG FDA मोहम्मद सुहेल ख्वाजा कहते हैं, शॉर्ट और लॉन्ग टर्म प्लानिंग तश्कील दे दी गई है। 23 मार्च को आवाम को एक बड़ा तोहफा देंगे। तोबा में इंतजामिया की अदम तवज्जुही। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज में 4.5 करोड़ की लागत से बना BSc ब्लॉक 2 साल से फाल न हो सका। गैर फाल होने के बायस इमारत जगह जगह से टूट फूट का शिकार। डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस दानिश आवान के मुताबिक प्रिंसिपल के पास एडिशनल चार्ज होने की वजह से इमारत फाल नहीं हो रही। जैसे ही अभी जिनके पास एडिशनल चार्ज है, जैसे ही परमानेंट प्रिंसिपल आती हैं तो वो बिल्कुल बिल्डिंग रेडी है, हम उसको इस्तेमाल में लाएंगे और हम उसको वहाँ पे क्लासेस मुस्तकिल लगाएंगे। गरीब अवाम को रिलीफ देने के लिए जंग में मजीद 5 सहूलत बाजार लगाने का फैसला। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जंग में मजमूई तौर पर 11 सस्ते बाजार लगाए जाएंगे। जिला हेडक्वार्टर में 5 जबकि तहसील में 2 सहूलत बाजार कायम किए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर बवाना की जानिब से बवाना जामियाबाद में सहूलत बाजार का इफ्तिताह। बाजार में आटा, चीनी, सब्जियां और फल सरकारी नरखों पर दस्तयाब होंगे। सहूलत बाजार तो लगा दिए, कीमतों पर काबू न पाया जा सका। चिनौट में सब्जी और फल फरोशों को सब्सिडी रेट पर अशिया फरोख्त करने का फैसला। कहते हैं 5 दिनों में 8,000 रुपए का नुकसान हो गया है। सरकारी नर्ख पर सब्जी और फल नहीं बेच सकते। दुकानदारों ने DC से खसारा पूरा करने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी। मेन बाजार सुन्नतपुरा में गैर कानूनी जमीन पर कायम घर को गिराने का नोटिस जारी। अहले खाना और अहले इलाका शदीद मुश्तइल। इसलिए इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज के लिए सड़कों पर निकल आए। फैसलाबाद CEO ने हेल्थ के यहां पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर को फोकल पर्सन स्मोक मुकर्रर कर दिया। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसरान और मेडिकल सुपरिटेंडेंट रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट देंगे। फैसलाबाद में आलमी यौम पोलियो पर पोलियो मुहिम से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद। वैली और हलाले अहमद में बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए गए। सेमिनार में कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और ADC ने शिरकत की। कमिश्नर इशरत अली का कहना था कि 26 अक्टूबर से पोलियो मुहिम का आगाज किया जाएगा। 13,30,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने का हदफ दिया गया है। पोलियो के आलमी दिन पर टोबा टेक्सिंग, जंग और अहमदपुर सयाल में भी वर्ल्ड पोलियो डे के मौके पर महकमा सेहत की जानिब से आगाही रैलियां निकाली गई। महकमा सेहत चनियोट के ज़ेरे एहतमाम वर्ल्ड पोलियो डे के हवाले से सेमिनार का इनेकाद। CEO हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक बशीर आकिब और DHO डॉक्टर शहजाद खलील समेत दीगर की शिरकत। अहमदपुर सयाल इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। इंसदाद पोलियो मुहिम की इफ्तिताही तकरीब बुनियादी मरकज सेहत हजरत सुल्तान बाहू में मुनक्किद हुई। मुहिम के इफ्तिताह DDHO डॉक्टर मुमताज और साहबजादा हारून सुल्तान ने पोलियो के कतरे पिलाकर किया। जंग में खुले मेन होल्स हादसात का बायस बनने लगे। सब्जी मंडी रोड, आदिवाल चौक, लारी अड्डा पर गटरों के टक्कर गायब हो गए। शहरी मुश्किलात का शिकार। शहरियों ने इंतजामिया से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पीर महल की डोमिसाइल ब्रांच के बाहर टाउट माफिया का राज। शहरियों को दोनों हाथों से लूटा जाने लगा। 200 रुपए वाले डोमिसाइल के हसूल के लिए शहरी 1000 रुपए देने पर मजबूर हैं। क्रशिंग सीजन में मुश्किलात से बचने के लिए जंग इंतजामिया की हिदायत। मिल्स मालिकान को हिदायत बारे आगाह कर दिया गया। सरफराज खान विर्क कहते हैं क्रशिंग सीजन के दौरान ट्रैफिक जैम की तो जिम्मेदार मिल इंतजामिया होगी और डिप्टी कमिश्नर का कहना इंतजामिया 3 दिन के दौरान वाजिबात की पाबंद होगी। ट्रैफिक वार्डन्स के मसाइल सुनने के लिए चीफ ट्रैफिक ऑफिसर ने हफ्तावार दिन मुख्तस कर दिया। हफ्ता में 1 दिन वेलफेयर के मसाइल सुनने के लिए मीटिंग का इनेकाद किया जाएगा। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर ने वार्डन्स के लिए पहली बार वेलफेयर पॉलिसी वज़ा कर दी। वार्डन सिफारिश की वजह बराह रास्त मसाइल लेकर आए, फौरी मेरिट पर हल किए जाएंगे और CTO हसन अफजल का ट्रैफिक वार्डन्स को पैगाम।
تمالیہ میں پاور لوم ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام آل پاکستان لوم کنونشن کا انعقاد۔ ایم این اے ریاض فتیانہ اور چیئرمین آل پاکستان لوم چودھری وحید خالق رامی کی شرکت۔ پاور لومز مالکان نے ایم این اے ریاض فتیانہ کو مسائل بارے آگاہ کیا۔ ریاض فتیانہ کا کہنا ہے کہ مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے اقدامات کریں گے۔ وزیر اعظم پاکستان سے کہا تھا پاور لومز کے ساتھ مزدور طبقہ وابستہ ہے۔ صحت کے شعبہ سے متعلق بڑی خبر، سٹی گورنمنٹ ڈسپنسریوں کا چارج دوبارہ محکمہ صحت کو سونپ دیا۔ محکمہ ہیلتھ نے مراسلہ جاری کر دیا۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کے انسداد ڈینگی سرگرمیوں میں غفلت برتنے والے فوکل پرسنز کے خلاف ایکشن۔ تحصیل صدر کے 10 اسکولوں کے فوکل پرسنز کو نوٹسز جاری۔ فوکل پرسنز نے موبائل اپلیکیشن میں ایک بھی تصویر اپلوڈ نہیں کی۔ اساتذہ سے تحریری جواب طلب کر لیا گیا۔ فیصل آباد کی 144 ہائی اسکولوں میں مستقل سربراہان کی اسامیاں خالی۔ مستقل سربراہان نہ ملنے پر سینئر سبجیکٹ اسپیشلسٹ ایس ایس ٹیز کو ہیڈز کے طور پر اضافی چارجز سونپ دیا گیا۔ قائم مقام سربراہان کو 31 دسمبر تک ڈی ڈی او اختیارات دینے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ سعادت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و جذبے سے منانے کے لیے شہری پرجوش۔ عید میلاد النبی کے سلسلہ میں جشن منانے کے حوالے سے تیاریاں۔ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے سرشار بچوں بڑوں کا جوش دی تھی۔ جھنڈی اور بیجز کی خریداری، بازاروں میں گہما گہمی عروج پر۔ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ فیضان احمد ریاض نے ربیع الاول کے موقع پر امن و امان قائم رکھنے کے لیے امن کمیٹی کے ممبران سے میٹنگ کی۔ امن کمیٹی ممبران سمیت ڈی ایس پی سرکل شورکوٹ احمد سجاد چیمہ نے بھی شرکت کی۔ فیصل آباد کی گورنمنٹ کمپریہنسو سیکنڈری اسکول سمن آباد میں ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے نعتیہ مشاعرہ۔ مشاعرے کی صدارت معروف شاعر ڈاکٹر ریاض مجید نے کی۔ ٹوبہ انتظامیہ کی جانب سے انڈر پاس خوبصورت بنانے کا کام شروع ہو گیا۔ شہریوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے مستقبل میں انڈر پاس کی دیکھ بھال کرنے کی اپیل کر دی۔ تاندنی والا کے اڈا کرم چوک میں میگا فارمر ڈے کے حوالے سے تقریب کا اہتمام۔ اسموک کے بچاؤ اور گندم کی فی ایکڑ بڑھانے کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ ڈائریکٹر زراعت ڈویژن فیصل آباد چودھری عبدالحمید، ڈائریکٹر شعبہ گندم ایوب ریسرچ ڈاکٹر جاوید اور سینکڑوں زمینداروں، کاشتکاروں اور محکمہ زراعت کے ملازمین نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر زراعت چودھری عبدالحمید نے فصلوں کی پیداواری میں بہترین پیداوار بارے معلومات حاصل کی۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز یونین فیصل آباد کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کو درپیش مسائل اجاگر کیے گئے۔ یونی گلوبل انٹرنیشنل کے نمائندے کی اجلاس میں ورچوئل شرکت۔ صدر ثریا وسیر کا کہنا تھا کہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کی کورونا میں خدمات کو عالمی سطح پر سراہا گیا۔ تحریک منہاج القرآن فیصل آباد کے 40ویں یوم تاسیس کے موقع پر تقریب کا اہتمام۔ منہاج القرآن ویلفیئر فاؤنڈیشن کے صدر محمد امین کی زیر سرپرستی تقریب پریس کلب میں منعقد کی گئی۔ موٹیویشنل لیکچرر سلطان خان کی شرکت اور ضلعی صدر میاں عبدالقادر، ضلعی ناظم حافظ رب نواز، صدر عوامی تحریک رانا طاہر سلیم اور صدر پریس کلب فیصل آباد ظفر ڈوگر سمیت تقریب میں شرکت تھے۔ ویسٹرن پنجاب کالج آف لاء میں صوفی نائٹ کا اہتمام کیا گیا۔ مقامی فنکار حسن سلامت نے اپنی آواز کا جادو جگایا ہے۔ طلبہ مقامی فنکار کی آواز سے خوب محسوس ہوتے رہے۔ ڈائریکٹر محمد مجیب اللہ، وائس پرنسپل رابعہ رانا ایڈوکیٹ، کیمپس مینیجر میاں حسیب اور دیگر اساتذہ اور طلبہ کی شرکت۔ استاد عمر ہاکی اکیڈمی ٹوبہ کے 50 کھلاڑیوں میں قومی پلیئر مظہر عباس نے ہاکیاں تقسیم کی۔ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر محمد جمیل اور چیئرمین ٹیپٹا سہیل عباس ٹیپو کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ریٹائرڈ کوچ پاکستان نیوی ہاکی عمران یاسین بھی موجود تھے۔
اور لاہور خواتین کی کرکٹ ٹیم فیصل آباد تک پہنچ گئی. آج فیصل آباد اور لاہور کی ٹیموں کا جو ہے وہ ٹاکرا ہوگا. لاہوری کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ فیصل آباد میں انہیں بہت اپنائیت اور پیار ملا. آج کا میچ جو بھی جیتے فتح کرکٹ کی ہوگی. کھلاڑی پرآس ہیں.